सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे कि हुजूर के घर वालों को भी पहचानते थे जानवर। अब्रहा उसने काबे के मुकाबले में यमन में काबे जैसी शक्ल बनाई। एक मक्की को गुस्सा आया, उसने कहा हमारे काबे के मुकाबले में काबा बनाया। उसने जाकर के उसका खुद साख्ता जो काबा था उसने डुप्लीकेट काबा बनाया था, नकली। उसमें जाकर उसने गंदगी कर दी, पाखाना कर दिया। अब्रहा को गुस्सा आया, मैं काबा को ढा दूंगा, मैं काबे को तोड़ दूंगा। और हाथियों का लश्कर वो लेकर के आया। जब हाथियों का लश्कर वो लाया ना, तो हाथी अरब वालों ने कभी नहीं देखा था। मक्के वाले हाथी देखकर इतना डर गए, वो कहते थे कि हर जानवर के तो 4 ही पैर होते हैं, ये अब्रहा जो लेकर के आया ये जानवर, इसके 5 पैर है, 4 खड़े रहते हैं और 1 हिलता रहता है। यानी उन्होंने सूंड को भी पैर समझा। मक्के वालों को पता नहीं था, अरब वालों को हाथी कैसा होता है, वो उन्होंने पहली बार हाथी देखा। अब बताए जिसको वो झूमने झामने वाला पैर समझ रहे हो तो उससे कितना डरेंगे वो लोग। खूब सब डर गए। और अब्रहा ने क्या किया? अब्रहा ने ये किया, सांप की बकरियां, गाय, जानवर, ऊंट हाँक करके सब जब्त कर लिया। सब लोग डरे सहमे थे। हुजूर के दादा अब्बा, हुजूर के दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हुजूर के दादा जान अब्दुल मुत्तलिब, उन्होंने देखा क्योंकि वो काबे के मुतवल्ली थे, काबे के मुतवल्ली हज़रत अब्दुल मुत्तलिब थे। हुजूर का घराना बहुत आला घराना भी हुजूर का बहुत आला, वो काबे के मुतवल्ली थे। लोगों ने कहा देख अबू अब्दुल मुत्तलिब सबकी बकरियां ले गया, तेरी भी ले गया, काबा ढाने आया, कैसे बचाएगा काबा? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा मुझे कोई फिक्र नहीं, मुझे कोई फिक्र नहीं, काबा महफूज रहेगा, काबे को कुछ नहीं होगा। बोलो ये कोई काफिर बोल सकता है? जिसका घर है वो खुद हिफाजत करेगा। और अब्दुल मुत्तलिब के अंदर इतना पावर और शुजाअत थी कि अब्दुल मुत्तलिब अब्रहा के पास गए बात करने के लिए अब्रहा के पास गए। तो अब्रहा के पास एक उसका सफेद हाथी था, और जंग के मौके पर वो ऐसे बदमस्ती में दौड़ता था और तहस नहस कर देता था लोगों को। अजनबी आदमी उसके पास आ नहीं सकता था और यूं सूंड मारता कि फुटबॉल की तरह इंसान उड़े, इस तरीके से उसकी कैफियत थी। वो महमूद उसका नाम था, उस हाथी का नाम भी आया है तारीख में। क्या नाम था उसका? महमूद नाम था उसका, और सफेद हाथी था वो। और अब्रहा क्या करता था, उसको जहां जाता था तो सिक्योरिटी के लिए अपने खेमे के दरवाजे पे रखता था ताकि कोई अजनबी आदमी आए तो उसको वो उड़ा दे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब अब्रहा के खेमे के पास आए तो लोगों ने कहा ये महमूद तुझे उड़ा देगा। लेकिन जब अब्दुल मुत्तलिब उसके पास पहुंचे खौफ नहीं किया। क्यों? मेरे नबी के दादा थे। अरे जिसे नबी की कुर्बत मिल जाए वो ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून की मंजिल पे पहुंच जाए, जिसकी पेशानी में बरसा बरस नूरे मोहम्मद रहा हो, वो कैसे किसी से डर सकता है? तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब गए तो सबने क्या मंजर देखा? वो महमूद हाथी हजरत अब्दुल मुत्तलिब को सजदा कर रहा है। क्यों? हुजूर के जानवरों को भी पता है कि हुजूर के जानवर भी मेरे नबी के, जब नबी के दादा का इतना एहतराम होता है तो नबी का जानवर कितना एहतराम करते होंगे। लेकिन कम नसीबी है उन लोगों की कि नबी का एहतराम नहीं करते ऐसा जैसे करना चाहिए, नबी की शान ऐसी बयान नहीं करते जैसे करना चाहिए। और जब गए महमूद तो ये अब्रहा तो ये देखकर मुतासिर हो गया। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा अब्रहा मैंने तुझसे कोई बात नहीं करना, इतनी बात है कि मेरे जो जानवर है तू मुझे दे दे। वो हंसा, कहा आप इतने बड़े आदमी हैं, जानवर आपको सजदा कर रहा है, आप इतनी छोटी बात कर रहे हैं। कहा मेरे जानवर मुझे दे दे। अरे बात करनी है तो काबे में करते आप बात,
آپ کعبے کے موضوع پہ کوئی بات نہیں کر رہے اور آپ جانور اور اپنے جانور کی بات کر رہے ہیں۔ عبد المطلب نے کہا ابرہا تجھے معلوم نہیں، جانور میرے ہیں، ان کی حفاظت کرنا میرے ذمے پہ ہے، کعبہ اللہ کا گھر ہے، اس کی حفاظت کرنا اللہ کے ذمہ کرم پر ہے، جو میرا کام تھا میں نے کیا، اللہ اپنا کام خود کرے گا۔ یہ یقین تھا اور دنیا نے دیکھا کہ ابرہا آگے بڑھنے والا تھا، ایسے میں اللہ تبارک و تعالی نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل ابابیل کو بھیجا۔ ابابیل منہ میں اور پیروں میں کنکری لے کر کے آئی، اور کنکری لے کر کے آئی اور ڈالا جیسے ہی چھوٹی چھوٹی کنکری تو ہاتھی اس سے مر گئے۔ ساری 70-80 ابابیل مل کر بھی ایک ہاتھی پہ گرتی تو بولو ہاتھی مرتا؟ نہیں مرتا، لیکن اس کی کنکری میں اتنا پاور تھا کہ ہاتھی مر گئے۔ اب ہاتھی مر گئے تو اللہ نے محبوب پر قرآن نازل کیا۔ کیا کہا؟ اسی پہ بات ختم کرتا ہوں۔ سب لوگ اس پہ متفق ہے، سارے مورخین سیرت نگار، کہ حضور کی پیدائش ابرہا کے تباہ ہونے کے 55 دن کے بعد ہوئی۔ یعنی یہ جو ابرہا تباہ ہو گیا اس کے 55 دن کے بعد حضور کی کیا ہوئی؟ بولو۔ اور اللہ کیا کہتا ہے پتہ ہے؟ الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ اے محبوب الم ترى، علم کیا آپ نے ترا نہیں دیکھا؟ اللہ کیا کہتا ہے؟ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اتنا بڑا مجمع یہاں سب لوگ ہیں، میں کہوں کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ مالیگاؤں میں 1969 کا 69 مالیگاؤں میں 69 کا سیلاب کیسا تھا؟ میں ان 18 سال کے بچوں سے پوچھوں آپ نے نہیں دیکھا کہ مالیگاؤں میں 69 کا سیلاب کیسا تھا؟ انہوں نے کہا ارے سید صاحب ہوش کے ناخن لو، یہ تو پیدا بھی نہیں ہوا تھا 69 میں، آپ کیسے کہتے ہیں کہ آپ نے نہیں دیکھا؟ ارے کسی سفید داڑھی والے بڈھے سے پوچھو کہ کیا آپ نے مالیگاؤں کا سیلاب، کیا آپ نے نہیں دیکھا مالیگاؤں کا سیلاب؟ وہ کہے گا ارے میں بڈھا تو ہوں لیکن مالیگاؤں میں موجود نہیں تھا، میں تو بمبئی میں تھا، میں کیسے دیکھتا سیلاب؟ پتا چلا زندہ ہونا، موجود ہونا، جائے حادثہ پر رہنا، تبھی تو کہیں گے کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ یعنی دیکھنے کے لیے صرف پیدا ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ جائے حادثہ پر موجود ہونا بھی ضروری ہے۔ اور اللہ قرآن میں کیا کہہ رہا ہے؟ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ پتا چلا تو پیدا ہوتا ہے تب دیکھتا ہے، تو پیدا ہوتا ہے تب موجود رہتا ہے۔ یہ میرے نبی کی شان ہے، ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے پھر بھی سب دیکھ رہے ہیں، سب سن رہے ہیں اور ہر جگہ موجود رہ رہے ہیں۔ اسی لیے تو علم ترا، آپ نے نہیں، ترا کہتے ہیں دیکھنے کو۔ موسیٰ علیہ السلام کا کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا لن ترانی، آپ نہیں دیکھ سکتے، علم ترا آپ نے نہیں دیکھا، اس کا مطلب محبوب آپ نے دیکھا۔ تو جو ماں کے پیٹ میں رہ کر، اب توجہ، جو نتیجہ اخذ کر رہا ہوں ختم کرتے ہوئے، جو ماں کے پیٹ میں رہ کر وادی محصر میں ہونے والے حادثے کو دیکھتا ہو، جو ماں کے پیٹ میں رہ کر وادی محصر میں ہونے والے حادثے کو دیکھتا ہو، اسے قرآن بیان کر رہا ہے، تو کیا وہ قبر کے پیٹ میں رہ کر دنیا میں ہونے والے حالات کو نہیں دیکھ سکتا؟ یہ اپنے نبی کی شان ہے۔